के आगे लेट जाने की, इंडियंस के आगे इस तरह भीख मांगने की कि यार आके मिल लो अपने आदमी से, बात कर लो, हम तुम्हारी शरायत मान लेंगे, ये कौन सी गैरतमंद कौम ये करती? इट इज नॉट रिक्वायर्ड। ना ये जनीवा कन्वेंशन के तहत है, जनीवा कन्वेंशन के तहत ये स्पाई और दहशतगर्द और टेररिस्ट आते ही नहीं है। और अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने मुलाकात का कहा था वो करवा दी है हमने। ये तो नहीं कहा था 10 दफा मुलाकात करवाएं और उनकी शराइत पर करवाएं। तो ये जो कुछ हो रहा है ये अपीसमेंट है, इससे डिस्पोंडेंसी, मायूसी फैल रही। और स्पेशली अगर आप इसको कनेक्ट करें इस बात से कि स्पेशली एक ऑर्डिनेंस लाया गया है जो कौम को उस वक्त पता चला कि जब गजट में छपा है, उससे पहले किसी को पता भी नहीं चला कि ये ऑर्डिनेंस लाया गया था। बिल्कुल ठीक। कि जिसके तहत कन्वोशन यादेव अपील कर सकेगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या किसी भी हाई कोर्ट में। ये जो कुछ भी हो रहा है ये कौम को अनकंफर्टेबल कर रहा है। अच्छा, जिस तरीके से जिस तरह हिंदू मंदिर की बात इस्लामाबाद में खड़ी हुई, इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी बन गई, कुलभूषण यादव के साथ जो मामला किया जा रहा है ये सख्त मायूसी, बेचैनी और गुस्सा कौम में फैला रहा है। हुकूमत को हम एडवाइस करेंगे कि यहाँ पे लिहाज करके काम करें। वैसे डिप्लोमेटिक नॉर्म्स क्या कहते हैं? अगर इस तरह की कोई मुलाकात हो तो वो किस माहौल में होनी चाहिए, या पाकिस्तान अगर रसाई देता है तो वो आपके ख्याल में आइडियल माहौल कौन सा है, जो सारी बैकग्राउंड को सामने रखते हुए जिसके बाद कौन सा आइडियल माहौल है जिसके अंदर अगर मुलाकात करवाई भी जाए, कौन सा रसाई दी भी जाए, तो वो कौन सा माहौल है? कुलभूषण यादव वीजा ओवरस्टे करने की वजह से यहाँ नहीं आया। ये एक जासूस और दहशतगर्द था और इससे मुलाकात पाकिस्तान को करवाने की जरूरत ही नहीं। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ये केस जाना ही नहीं चाहिए था। चला गया, उन्होंने कह दिया, आपने एक मुलाकात करा दी, मुलाकात आप अपनी शर्त पे कराएंगे, अपनी शराइत पे, भारतीय शराइत पे नहीं। बिल्कुल ठीक। आप रिकॉर्डिंग भी करेंगे, अपना बंदा भी खड़ा रखेंगे, बीच में शीशा भी लगाएंगे। इनके बाप का नहीं है ये मुल्क कि वो हमें बताएंगे कि हमने क्या करना है। तो जैसे अब जो अगली मुलाकात के हवाले से दफ्तर खारजा ने कहा, एक तो मुझे ये भी बताइए कि जो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर उन्होंने कहा जी कि हम लोगों ने ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर जो है वो ये कॉन्सुलर एक्सेस दी है, तो वो शख्स जो हमारे यहाँ पर लोगों का कातिल हो, जिसने लोगों को शहीद किया हो, जिसने यहाँ पर दहशतगर्दी की हो, क्या वो इस काबिल है कि उसको ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे किसी लिहाज से भी जज किया जाए? मैं आपको यही बात तो बता रहा हूं। आप ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे बात कर रहे हैं तो कम से कम क्विड प्रो क्यो तो करें ना। इंडिया से कहें कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड के ऊपर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लीडर्स को रिहा करें। इंडिया से कहें कि 20-20, 25-25 साल से दुख्तरान मिल्लत आसिया अंदरावी और उनके साथी जो जेलों में बंद हैं उनको रिहा करें। क्या ह्यूमैनिटेरियन सिर्फ हम रह गए बेवकूफ ये दिखाने के लिए? और किसको दिखा रहे हैं? ना कोई दुनिया मान रही है, ना भारत इंप्रेस हो रहा है, ना भारत मुतासिर हो रहा है आपसे। आप किसको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं? अपनी बुज़दिली और कमजोरी को बड़े बड़े अंग्रेजी के लफ्जों में छुपा के ह्यूमैनिटेरियन। सिंपली आराम से कहो यार वी आर ब्लडी कॉवर्ड, दैट्स ऑल। जैसा ये जो अभी पाकिस्तान ने एक और शर्त मानी है भारत की, जिसके बाद ये फैसला किया गया है कि अब वहां पर कोई सिक्योरिटी एहलकार मौजूद नहीं होगा, और ये उस वक्त हो रहा है जिस वक्त ये चीजें भी सामने आ रही हैं, ये चीजें डिस्कस हो रही हैं कि कुलभूषण को करंटली पाकिस्तान से ज्यादा खतरा भारत से है। ऐसे में वो मुलाकात जिसमें शीशे भी मौजूद नहीं होंगे, दरमियान में आमने सामने बिठाकर मुलाकात करवाई जाएगी, उसके बाद वहां पर सिक्योरिटी एहलकार भी मौजूद नहीं होंगे, उसकी ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग भी नहीं हो रही होगी, तो आपको नहीं लगता कि कुलभूषण की जान को खतरा होगा? क्योंकि भारतीय तो ये चाहते हैं कि वो किसी तौर कुलभूषण से अपने छुटकारा हासिल कर लें। मैं प्रिसाइसली यही बात आपको बताना चाह रहा हूं कि इस वक्त मरा हुआ कुलभूषण जो इनके पाकिस्तान की कैद में मिस्टीरियस सर्कमस्टांसेस में मर जाए, मैं फांसी की बात नहीं कर रहा, फांसी देना तो एक लीगल काम है, एक पुरस्कार तरीके से इसकी मौत वाकई हो जाए तो ये इंडिया के लिए सबसे बड़ा प्रोपेगेंडा टूल होगा। और आप इस तरह का माहौल प्रोवाइड करके इंडियन इंटेलिजेंस को रॉ को मौका दे रहे हैं कि वो जहर खिला दे कुलभूषण को, कोई पॉइजन इंजेक्शन दे दे, कोई नीडल चुभो दे उसको, कोई जहर खा दे। आप इंतहाई खतरनाक काम करेंगे अगर आपने वहां अपना कोई आदमी ना रखा, कोई वीडियो रिकॉर्डिंग ना की। इनको तो बीच में 10 शीशे लगाने चाहिए कि कोई करीब ना आ सके इंडियन बीच में, और फिर हम ये कहेंगे कि टाइम हो चुका है। इस कुलभूषण को साथ रखने का कोई फायदा नहीं है। इसको आप कोई दुनिया में अब आपको डिप्लोमेटिक पजीराई इसकी वजह से नहीं मिल रही, तो आपने इसमें से निकालना था, आप निकाल चुके हैं। इट इज टाइम कि आप इसको 14 अगस्त पे फांसी लटका दें। अच्छा, द मैसेज मस्ट बी सेंट टू इंडियंस नाउ। बिल्कुल। जैसे आखिर में मुझे ये भी बताइएगा, अभी प्रोग्राम से पहले मेरी पाकिस्तान के एक साबिक वजीर खारजा से इसी हवाले से, कश्मीर के हवाले से गुफ्तगू हो रही थी। आज चूंकि कश्मीर का पाकिस्तान के साथ इल्हाक का दिन भी है, तो इस हवाले से जब मैंने उनसे गुफ्तगू की तो उन्होंने मुझे कहा कि इट्स अ डेड इशू नाउ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, मैं उनका नाम कोट नहीं करूंगा यहाँ पर, और वजीर खारजा रह चुके हैं वो।
تو انہوں نے کہا کہ اٹس اے ڈیڈ ایشو ناؤ، مطلب کشمیر از اے ڈیڈ ایشو فار پاکستان. تو آپ کے خیال میں کرنٹ گورنمنٹ اس کو ایز اے ڈیڈ ایشو ہی اب ٹریٹ کر رہی ہے، اب مطلب گورنمنٹ دیکھ ہی نہیں رہی اس ایشو کو؟ جی میں 100% ایگری کروں گا اس بات سے کہ کشمیر از اے ڈیڈ ایشو فار دس گورنمنٹ. انہوں نے کشمیر کو ابینڈن کر دیا، انہوں نے انڈیا کو اجازت دے دی ہے کہ کشمیر کو ضم کر لے، ہڑپ کر لے، کنسولیڈیٹ کر لے، فورٹیفائی کر لے اور اس کو پیلسٹینائز کر لے. میری آل پارٹیز حریت کانفرنس کے ایک لیڈر سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے مجھے بتایا کہ شاہ محمود قریشی کی طرف سے پیغام گیا ہے سید علی گیلانی کو کہ اب ہم آپ سے ڈیل نہیں کریں گے، ہم ایسے لیڈرز کو تلاش کریں گے کشمیر میں جو بھارت کے لیے سافٹ کارنر رکھتے ہوں. یہ بات، اور اس کے بعد سید علی گیلانی نے ریزائن کر دیا حریت کانفرنس کی چیئرمین شپ سے. آپ سارے ڈاٹس ملا لیجئے، آپ سید علی گیلانی کو یا ان کے بیٹے کو یا ان کی حریت کانفرنس کے لیڈروں کو بلا کے پوچھ لیجئے کہ پاکستان کا رویہ ان کی جانب کیسا ہے. میری بات پہ اعتبار نہ کریں، کشمیر کو ابینڈن کر دیا گیا ہے. انڈیا کنسولیڈیٹ کر رہا ہے، 2 لاکھ گھر بنائے جا رہے ہیں کشمیر کے اندر جہاں پہ ڈوگرا فوج اور ہندوؤں کو لا کر آباد کیا جائے گا. سارے کشمیری علاقے قبضہ کیے جا رہے ہیں جس طرح اسرائیل فلسطین میں کر رہے ہیں، اور ہم صرف دیکھ رہے ہیں، ہم موقع دے رہے ہیں، تم کر لو، 5 سال ہم تمہیں دیتے ہیں، اس کے بعد دنیا میں کوئی کشمیر پر بات نہیں کرے گا. ایک پوائنٹ آئے گا جس طرح اسرائیل نے گوگل سے فلسطین کا نقشہ غائب کر دیا، اس طرح پھر دنیا میں کوئی کشمیر کی بات نہیں کرے گا کہ یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. تو جیسے آپ نہیں سمجھتے کہ ویسے اگر آج کا ٹائم دیکھیں تو بڑا اہم ٹائم ہے، بڑا کروشل ٹائم ہے اس حوالے سے کہ چین جو ہے لداخ میں بھارت کے اوپر مکمل چڑھائی کر چکا ہے. چینی فورسز نے وہاں سے واپس جانے سے انکار کر دیا گلوان ویلی سے. پھر ایک ڈیفینس انالسٹ میرے پچھلے پروگرام میں ایئر مارشل شاہد لطیف صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ 1962 کے بعد بیسیکلی پاکستان کو آج موقع ملا ہے کہ پاکستان کشمیر کا مستقبل کا فیصلہ کر لے. تو ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ ایئر مارشل شاہد لطیف صاحب نے بھی ٹھیک کہا ہے کہ 1962 کے بعد اس وقت پاکستان کے پاس یہ ٹائم ہے کہ جب اس چیز کو ڈیسائیڈ کر لیا جائے گا کشمیر کا فیٹ کیا ہے. 1962 کا موقع آپ نے ضائع کیا، اس کے بعد 50 سال 1-2 نسلیں گزر گئیں، اللہ نے اس کے بعد یہ موقع آپ کو دوبارہ دیا ہے. اس موقع کو اگر ضائع کیا، یہ وقت ہے کہ جب کشمیر کے اندر مزاحمت زندہ ہے. 62 میں اور 65 میں کشمیر کے اندر مزاحمت زندہ نہیں تھی. آپ نے آپریشن جبرالٹر گرینڈ سلیم کیا، کشمیر کے اندر سے کوئی تحریک آزادی نہیں اٹھی. اس وقت اٹھی ہوئی ہے. اس وقت انڈیا گھیرا گیا ہے نیپال کی طرف سے، انڈیا گھیرا گیا ہے چائنا کی طرف سے، پاکستان کی طرف سے، اور خود وادی کے اندر. یہ پچھلے 100 سال میں کبھی اتنا شاندار موقع کشمیر کو آزاد کرانے کا نہیں آیا. اور اس وقت جو مجرمانہ خاموشی ہے حکومت کی، یہ تاریخ میں میر جعفر اور میر صادق کی غداریوں سے بڑی لکھی جائے گی. مجھے کوئی شرم نہیں ہے یہ بات کہتے ہوئے. اس وقت جو ہو رہا ہے یہ میر صادق اور میر جعفر کی غداریاں ہیں جو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. بالکل ٹھیک. زید صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ناظرین زید صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. 1962 کے بعد ان کا بھی یہی کہنا تھا، جس طرح ایئر مارشل شاہد لطیف صاحب نے میرے پچھلے پروگرام میں کہا کہ پاکستان کے پاس اس وقت رائٹ ٹائم ہے. اس وقت پاکستان اگر یہ چاہتا ہے کہ کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ کر لیا جائے تو پاکستان کی گورنمنٹ کو چین کے ساتھ مل کر ایک ایسی اسٹریٹجی بنانی چاہیے جس کے تحت اب بھارت جو پہلے ہی زیر ہو چکا ہے لداخ میں، اس کو وہ کشمیر میں کچھ نہیں کر پائے گا. ویسے ہی 10 لاکھ بھارتی فوج نہتے کشمیریوں کا سامنا نہیں کر سکی، اور لداخ میں جس طریقے سے چین نے چڑھائی کر دی ہے، ایسے میں اگر پاکستان یہاں سے کام شروع کرتا ہے، پاکستان یہ محاذ کھولتا ہے، تو بھارت کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ وہ کشمیر کے اوپر اپنا قبضہ جو اس کو برقرار رکھ سکے. پروگرام میں ایک بریک شامل کریں گے، بریک کے بعد لداخ کی ایشو کے اوپر بات کریں گے. کہنا جائے گا. اسٹے ود اس.